अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। तो आज हम विजिट करेंगे जेडएम इंटरनेशनल का एक प्रोजेक्ट है जिसको फैसल टाउन 2 बोलते हैं। और ये ठलिया इंटरचेंज और चक्री इंटरचेंज दो तीन जगह से इसका रास्ता है। ये मोटरवे के साथ पैरेलल अगर आप M2 पे जाते हैं टूवर्ड्स लाहौर तो आपके लेफ्ट साइड पे इसका एरिया आता है। ठलिया इंटरचेंज से शुरू होके तो चक्री इंटरचेंज तक इन बिटवीन उसमें ब्लू वर्ल्ड का भी कुछ हिस्सा लगता है, कुछ हिस्सा जो है उसका अपना पार्क व्यू सिटी का भी लगता है। और सुनने में आया है कि जो न्यू जो नई रिंग रोड बन रही है, ठीक है, वो रावलपिंडी से होते हुए और ये इधर एयरपोर्ट के करीब से गुजरेगी। न्यू इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है उसके करीब से गुजरेगी, तो उसके ऊपर भी इसका कुछ हिस्सा कनेक्ट हो रहा है। अच्छा, इसमें एक ओ ब्लॉक नया आया है, नया बन रहा है, सेमी डेवलप प्लॉट है। उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे, उसकी प्राइसेस के हवाले से भी डिस्कस करेंगे और फिर कंपैरिजन करेंगे फैसल हिल्स के साथ जो टेक्सला के पास है। ये भी जेडएम इंटरनेशनल का चौधरी मजीद साहब का प्रोजेक्ट है, तो उसके साथ इसकी प्राइसेस को कंपैरिजन करेंगे कि उधर और इधर क्या फ़र्क है। और जेडएम इंटरनेशनल के जो दो तीन प्रोजेक्ट हैं वो तो मतलब है अच्छे हैं। एक वो आपका आ गया फैसल हिल्स, आ गया फैसल टाउन 1, आ गया काफ़ी अच्छा सेक्टर सोसाइटी बनाई है उन्होंने। उसके बाद फैसल मरगला सिटी है, वो भी अच्छा मतलब है, वो भी अच्छा प्रोजेक्ट है। पर फैसल रेजिडेंशिया इसमें एक थोड़ा सा वो है। बहरहाल वो हम टॉपिक से हट जाएंगे, पर उसने जो है जेडएम इंटरनेशनल के क्रेडिबिलिटी को थोड़ा सा हर्ट किया है, क्योंकि वो चीज़ नहीं। बाकी प्रोजेक्ट्स माशाल्लाह अच्छे खासे वो कर गए हैं, पर ये प्रोजेक्ट जो है ना जेडएम इंटरनेशनल का, तो थोड़ा सा नाकाम सा प्रोजेक्ट है। तो बाकी इसकी फैसिलिटीज प्राइसेस के हवाले से सारी डिस्कशन करेंगे, तो आपने वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना है। और हाँ, इसके हम किलोमीटर्स भी नापेंगे कि कहाँ जीरो पॉइंट इस्लामाबाद से ये कितने किलोमीटर्स बनता है और क्या कैसे इसका रास्ता, कहाँ से हमें जाना है और कहाँ तक हम वो कर सकते हैं अप्रोच। तो अंदर भी कोशिश करूंगा, आपको लेके जाऊंगा, सारा विजिट करवाऊंगा। तो आपने वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना है। और हाँ, अगर आप इस चैनल का हिस्सा नहीं है तो पहले तो फौरन से जाके इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे रखें, ताकि हमारी हर आने वाली नई और इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो चलते हैं अब फैसल टाउन 2 की तरफ। अच्छा, तो दोस्तों, अभी हम इस टाइम जो है ये जीरो पॉइंट का सामने अगर आपको ब्रिज नजर आ रहा है तो ये जीरो पॉइंट का ब्रिज है और कश्मीर हाईवे है। और ये दरख्तों के झुरमुट में आपको इस्लामाबाद मोनूमेंट नजर आएगा। तो इधर से अब हम लोग थोड़ा सा लेफ्ट ये एक्सप्रेस वे से एग्जिट लेंगे और कश्मीर हाईवे को हम ज्वाइन करेंगे, क्योंकि इस टाइम हमारे जो फेसिंग है PWD और इस तरह फैजाबाद की तरफ है। तो इधर से हम लोगों ने लेफ्ट को एग्जिट लेना है। ये आप बोर्ड वगैरह देख सकते हैं, मोटरवे सेक्टर G9 और G14 तक और एयरपोर्ट की तरफ जो रास्ता जा रहा है। और ये सामने मोनूमेंट आपको थोड़ा सा दर्शन नजर आया होगा शायद, या नहीं। तो दोस्तों, इधर अभी टाइम जो हो रहा है 2:38 हो रहे हैं दोपहर के। और ये किलोमीटर्स मैंने जीरो कर दिए हैं, तो यहाँ से अभी हम लोग चेक करेंगे ये जीरो पॉइंट का एरिया। ये आप सामने देख सकते हैं फैसल हिल्स, फैसल मॉस्क वगैरह और जरिए तरक्याती बैंक वगैरह आपको नजर आ रहा होगा, ताकि आपको आइडिया हो सके कि ये सामने सेंट टॉरस के टावर्स वगैरह आपको नजर आ रहे हैं और ये मरगला की पहाड़ियाँ। और ये अभी हमारा रुख है इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ। तो चलेंगे अब, पूरा इसका एक हदूद अरबा बनाते हैं कि कितने किलोमीटर्स का है, टाइम क्या लगेगा। 2:38 पे आप समझे 2:40 इसको टाइम कर लें, ठीक है। तो बाकी 0 किलोमीटर से हम लोग शुरू हो गए, कितने फासले पे है। अच्छा, इसके हम खामियां और खूबियां दोनों डिस्क्राइब करेंगे
کہ کیا سچویشن ہے، ٹھیک ہے نا. تو موقع پہ جاتے ہیں، تھوڑا پروگریس ورک بھی دیکھتے ہیں کہ کیا پروگریس چل رہی ہے ادھر، کام کی کیا صورت حال ہے، کتنی ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے. ٹائم تو لگے گا بہرحال اس کو. تو دوستوں یہ لیفٹ سائڈ پہ جو راستہ جا رہا ہے تو یہ پولیس لائن کی طرف جا رہا ہے. اس سے پہلے ہم نے 2 کراسنگز چھوڑ دی ہیں. ایک G9 کے اندر پیارا تھا جس کو پشاور موڑ بھی بولتے ہیں. دوسرا G10 کے اندر جا رہا تھا راستہ، رائٹ سائڈ پہ یہ راستے جا رہے تھے. تو وہ G10 کی طرف اندر جا رہا تھا، اور اس کے بعد یہ پولیس لائن کا لیفٹ سائڈ پہ راستہ جا رہا تھا. اور جیسے یہ وہ ہوتا ہے تو یہ اچھا، اس سے تھوڑا سا ہم آگے جائیں گے تو ہمارے رائٹ سائڈ پہ یہ ویسے دکھ بھی رہا ہے، یہ رائٹ سائڈ پہ ہمارے G11 سیکٹر ہے. اور تھوڑا سا آگے ہم جائیں گے تو اندر کی طرف راستہ بھی جائے گا G11 سیکٹر کی طرف، G12 اور G11 کو جو بائیفرکیٹ کرتی ہے اس سروس روڈ کی طرف. اور لیفٹ سائڈ کی طرف ہمارے نسٹ یونیورسٹی کو راستہ جاتا ہے. تو تھوڑا سا اس سے آگے کر کے پھر G13 اور G14 آ جاتے ہیں. تو بہرحال ہمارا جو مین مدعا ہے وہ فیصل ٹاؤن 2 ہے، ZM کا پروجیکٹ. یہ نسٹ یونیورسٹی کی طرف لیفٹ کو راستہ جا رہا ہے، اور یہ ہمارے رائٹ سائڈ پہ جو ہے یہ سیکٹر G13 شروع ہو گیا. اس کی مین نشانی یہ ہے کہ کشمیر ہائی وے، جس کو سری نگر ہائی وے بھی کہا جاتا ہے، اس کے اوپر جب آپ ٹوورڈز اسلام آباد ایئرپورٹ کی طرف جاتے ہیں تو یہ پیٹرول پمپ آ جاتا ہے، اور اس میں میک ڈونلڈ وغیرہ کا سائن بورڈ. اور یہ رائٹ سائڈ پہ لائف سٹائل کے اپارٹمنٹس وغیرہ آپ کو دیکھ رہے ہوں گے G13 کے اندر. تو اس کے بارے میں بھی اگر آپ کی کوئی کوئریز ہیں یا اس کے بارے میں ویڈیو دیکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ ہی وائس نوٹ چھوڑ سکتے ہیں، اور کمنٹس میں بھی اپنی آراء سے آگاہ کر دیا کریں. کمنٹس لازمی کر دیا کریں تاکہ ہمارے ایک وہ نالج میں رہتی ہے چیز کہ آپ کون سا ایریا وغیرہ دیکھنا چاہ رہے ہیں اور کون سے ایریا کا وزٹ کرنا چاہ رہے ہیں، کون سے ایریا کی آپ کو پرائسز چاہیے. تو کمنٹس کا یہ فائدہ ہوتا ہے. اور اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کا بٹن لازمی دبایا کریں تاکہ ہمیں تھوڑی سی موٹیویشن ملتی ہے اس چیز سے. یہ لائف سٹائل کے اپارٹمنٹس، اس کے بارے میں کہہ رہا تھا. اچھا، یہ جو لیفٹ کو راستہ جا رہا ہے تو یہ راولپنڈی گولڑا کی طرف جا رہا ہے، I14 I15 I16 کی طرف بھی جا رہا ہے. تو اگر اس کے بارے میں آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے تو تب بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ہمارے کمنٹس میں ہم سے. اور یہ لیفٹ کی طرف جو راستہ جا رہا ہے تو یہ G13 اور G14 کو آپ ہو جائیں گے اس راستے سے. یہ گولڑا میٹرو اسٹیشن آ جاتا ہے. یہاں تک ہمارے جو کلومیٹرز بنے ہیں تو اگر آپ کو دیکھ رہے ہو آلموسٹ کوئی 11 کلومیٹر 0 پوائنٹ سے ہم لوگوں نے G13 اور G14 کے انٹرچینج تک ہم نے 11 کلومیٹر کا سفر کیا ہے. اچھا، تو دوستو یہ جو سامنے بلڈنگز وغیرہ آپ کو نظر آ رہی ہے نا، تو یہ ایئرپورٹ کی طرف سیدھا راستہ جا رہا ہے. اور یہ کچھ بلڈنگ جو ہے ممتاز سٹی کے اندر ہے اور کوئی ٹاپ سٹی کے. اگر اس کے حوالے سے بھی کوئی آپ کو کوئریز چاہیے تو ہم دے سکتے ہیں. یہ رائٹ پہ ہمارے ایئرپورٹ کی طرف راستہ چلا گیا اور لیفٹ پہ ہم M2 کو جوائن کرنے لگے ہیں. تو یہ ویورز ابھی ٹول پلازا آ گیا ہے. یہ ابھی ہم لوگوں نے باقاعدہ طور پہ موٹر وے کو جوائن کر لیا ہے M2 کو. ادھر تقریباً ہمارے کو 22-22.5 کلومیٹر کا ہم لوگوں نے فاصلہ طے کر لیا. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ آگے ٹھلیاں انٹرچینج تک کتنے کلومیٹر بنتا ہے. یہ میں جو 22-22.5 کلومیٹر ہم نے ٹریولنگ کی ہے تو یہ ہم لوگوں نے 0 پوائنٹ اسلام آباد سے ٹریولنگ کی ہے اس جگہ ٹول پلازے تک آنے کے لیے. اور اس کے بعد ٹھلیاں انٹرچینج تک ہمارا کتنا ٹائم اور کیا ہوتا ہے. آلموسٹ ہمارا جو سفر، اس میں تھوڑی سی ہم نے سپیڈ بھی لگائی، تھوڑا سا ہم نارمل بھی چلے. تو اس ٹول پلازے تک آتے آتے ہمارا جو ٹائم لگا تقریباً 24 منٹ کا ٹائم ہمارا لگا. اور ادھر سے ہم لوگ جب ٹول پلازا انٹر کریں گے اور پھر ہم اگر ٹھلیاں انٹرچینج سے اتریں گے، ادھر ایگزٹ کریں گے تو ہمارے پیسے کتنے لگیں گے ٹول پلازا پہ. یہ بھی آلموسٹ ہمارے کوئی 40 سے 50 یا 60 روپے
अभी तो टैक्सेस ही इतने बढ़ा दिए हैं कि मेरे ख्याल से 60-70 रुपए आपके वन साइडेड आपका टोल प्लाजा लगेगा। और जब तक ये सोसाइटी फैसल टाउन 2 डेवलप होगी तो मेरे ख्याल से 100-150 रुपए एक साइड का टोल प्लाजा हो चुका होगा। ये ठलिया इंटरचेंज तक की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आगे आप जाओगे तो मेरे ख्याल से 200-300 रुपए, क्योंकि लाहौर के भी मेरे ख्याल से 1800 के 1700 रुपए टोल प्लाजा हो गया है। तो बहरहाल ये हमारा सब्जेक्ट नहीं है, पर एक हम कंपैरिजन कर रहे हैं कि आप अगर इधर रहते हो फ्यूचर में तो क्या सिचुएशन होगी, इधर रहने के काबिल होगी ये जगह, क्योंकि इधर ये ट्रैवलिंग टाइम आप लोगों ने ये सारी चीजें नोट करनी है। अगर आपका कोई काम होगा इस्लामाबाद के अंदर तो आपके आने जाने का, आपकी ट्रैवलिंग टाइम, आपके किलोमीटर्स, आपकी फ्यूल कंजम्पशन, ये सारी चीजें आप लोगों ने कैलकुलेट। ये इस वजह से मैं ये वीडियो ऐसी बनाता हूं कि उसमें मैं सारा टाइम और ये सारी चीजें सारा एक कंपैरिजन करता हूं। बाकी लोगों की तरह नहीं हूं कि आपको ड्रोन शॉट्स दिखाए और उधर से बस बड़ा अच्छा और ये डेवलपमेंट चल रही है और ये कहानी हो गई, वो कहानी हो गई, ऐसा हो गया, वैसा हो गया। तो ये चीजें नहीं है। मैं आपको मौके पे लेके जाता हूं, मैं आपको सारी चीजें दिखाता हूं, एक एक चीज आपको रास्ता दिखाता हूँ, ट्रैवलिंग टाइम, ये सारी चीजें दिखाता हूँ। ये नहीं है कि बस सिर्फ अच्छाई ही मैं बयान करूं एक सोसाइटी की या किसी भी जगह की। मैं उसके प्लस और माइनस पॉइंट्स दोनों आपको बताता हूँ कि ये इसका प्लस पॉइंट है और ये इसका माइनस पॉइंट है। इस चीज में आपको इतना फायदा है, इतना नुकसान है। तो ये अभी आप लोगों ने कैलकुलेशन खुद ही करनी है। आप लोग वीडियो स्किप कर लेते हो, इसलिए आप तक पूरी इंफॉर्मेशन पहुंचती नहीं है। अभी ये सामने आप बोर्ड देख रहे हो, तो इधर से हम लोगों ने लेफ्ट एग्जिट करना है। इधर से हम ये ठलिया इंटरचेंज आ गया और इधर से हम लोगों ने लेफ्ट एग्जिट हो जाना है। ये रास्ता एयरपोर्ट की तरफ भी जाता है। अगर आप लाहौर की तरफ से आते हैं तो इधर से आप ठलिया इंटरचेंज से एग्जिट होंगे तो सीधा एयरपोर्ट को ज्वाइन कर लेंगे। ये ठलिया टोल प्लाजा आ गया, इसमें से हम लोग एग्जिट होंगे। ये हम लोगों ने एग्जिट किया। टाइम हमारा तकरीबन तकरीबन आप समझे 25 से 27 मिनट इधर तक लगे और ऑलमोस्ट कोई 28.5 किलोमीटर हम लोगों ने ठलिया इंटरचेंज तक 0 पॉइंट से ट्रैवलिंग की है, सफर किया है। तो अभी हमारी फेसिंग जो हो गई है इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ, पर हम लोगों ने उधर नहीं जाना। हम लोगों ने ये ब्रिज हम क्रॉस कर रहे हैं टुवर्ड्स इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और फिर हमने एक छोटी रोड पे जो ठलिया की रोड है, ठलिया गांव की तरफ जो जाती है, उसको हमने कनेक्ट करना है। उससे होते हुए हम लोगों ने दोबारा ब्रिज क्रॉस करना है मोटरवे का, टूवर्ड्स आप कह सकते हैं कि एयरपोर्ट की तरफ हमारी बैक हो जाएगी और टूवर्ड्स रावलपिंडी आप कह सकते हैं, तो उस साइड पे हमारी फेसिंग हो जाएगी। तो थोड़ा सा इधर से हम थोड़ी सी वायलेशन करेंगे, क्योंकि आगे से फिर यू टर्न काफी लंबा है। तो इधर से मैं थोड़ी सी वायलेशन करके रॉन्ग साइड पे, क्योंकि अभी इस रोड पे इतनी ट्रैफिक वगैरह होती नहीं है। तो इधर से मैं ये सामने आपको सर्कल, ये नीचे की तरफ हम ठलिया रोड पे, वो सामने बोर्ड वगैरह नजर आ रहा है आपको, ये राइट पे हमारी ठलिया की तरफ रास्ता जा रहा है, I-16 की तरफ रास्ता जा रहा है। तो इधर से हम लोगों ने राइट पे हो जाना है। ये आपके बोर्ड लगा हुआ है सिल्वर सिटी का। मेन निशानियां मैं आपको बता दूं, ये रोड अब ठलिया गांव की तरफ, ये रास्ता I-16 में भी निकलता है। इस रोड पे हम लोगों ने दोबारा मोटरवे को क्रॉस करना है, उसके ऊपर ब्रिज बना हुआ है, उसको हम क्रॉस करेंगे। जैसे ही हम क्रॉस करेंगे तो राइट पे हमारे एक शादी हॉल टाइप आ जाएगा, मतलब आप कह सकते हैं बैंक्वेट हॉल भी उसको कह सकते हैं। तो उसके साथ हमने यू टर्न सा ले लेना है और हमने मोटरवे के साथ साथ जो सर्विस रोड चलेगी तो उसके ऊपर हम लोगों ने चलना शुरू कर देना है। ये सामने आपको जो ब्रिज नजर आ रहा है, तो ये मोटरवे के ऊपर से क्रॉस हो रहा है। ये आपको दिख रहा हो तो मोटरवे है, ये इस्लामाबाद की तरफ से आ रही है। अब इधर से हम लोगों ने ये वापस यू टर्न सा लेके
یہ الغوث یا ایونٹ مینجمنٹ، شادی ہال بھی آپ کہہ سکتے ہیں، بینکویٹ ہال بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ یہ ہم لوگ اب جا رہے ہیں، ہماری فیسنگ جو ہے ٹورڈز موٹر وے کی طرف، مطلب موٹر وے کے ساتھ پیرالل اب ہم لوگ یہ سروس روڈ پہ چلیں گے۔ تھوڑا سا راستہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے نا، ویڈیو تو لمبی ہو جائے گی، پر انفارمیٹیو ویڈیوز آبویسلی لمبی ہونی ہونی ہے اگر آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن چاہیے۔ اور اگر آپ کو ویسے ہی وہ ڈرون شاٹس اور ایسی چیزیں آپ لوگ دیکھنا پسند کرتے ہیں تو اور لوگوں کی ویڈیوز کافی ہیں، آپ اس کو دیکھیں، وہ تعریفیں کرتے رہیں گے کہ بہت اچھی سوسائٹی ہے، بہت ٹاپ آف دی لائن ہے، یہ دیکھیں ادھر یہ گلیاں کٹ چکی ہیں اور بس ابھی گھر بن جائیں گے۔ دیکھیں ایک سوسائٹی کو ڈیولپ ہوتے ہوئے ٹائم لگتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ فوراً جا کے اس میں مطلب ہے آپ بس گھر بنانا شروع کر دو۔ بھئی گلیاں بننے کا کیا مقصد، اس میں سیوریج لائنز، الیکٹرکسٹی، بجلی آنا، گیس آنا، پانی کے ٹینکس وغیرہ بننا، پانی کے نظام چلنا، مرکز وغیرہ، دکانیں، مارکیٹ، سکول، کالجز، یونیورسٹیز، یہ چیزیں آنے میں ٹائم لگتا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو ہرے پیلے باغ دکھا دو کہ بس یہ دیکھیں او بلاک جو ہے اس کا وہ ڈیولپ ہو گیا ہے، بس ابھی جو ہے لوگ ادھر رہنا شروع کر دیں گے فوراً سے 6 مہینے کے اندر اندر، اور یہ سیمی ڈیولپ پلاٹ ہے۔ اچھا سیمی ڈیولپ پلاٹ جو ہے نا، ویسے اس کا پتہ نہیں پرائس کچھ زیادہ ہی رکھی ہوئی ہے، 32 کے 34 لاکھ روپے پر، وہ کہتے ہیں رمضان پیکیج ہے نا، تو رمضان پیکیج میں اگر میں غلط نہ ہوں تو 27,90,000 روپے کیش پیمنٹ پہ وہ پلاٹ دیے جا رہے ہیں رمضان پیکیج میں۔ تو میرے حساب سے تھوڑا سا اگر ہم اس کا کمپیریزن کریں، یہ رنگ روڈ کا ایریا ہے، یہ رنگ روڈ کی ڈیولپمنٹ ادھر چل رہی ہے، یہ آپ کو رائٹ پہ دکھ رہا ہو تو یہ ڈیولپمنٹ روڈ پہ کام چل رہا ہے رنگ روڈ کے اوپر۔ اب کس حد تک ہوا ہے یہ تھوڑا سا ابھی ہم کوشش کریں گے کہ اس کو بھی دیکھ لیں، کیونکہ ڈرون ورون میں رکھتا نہیں ہوں، کیونکہ اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا کہ ڈرون سے میں وہ چیزیں دکھا دوں آپ کو۔ فزیکلی جو چیز دکھنی چاہیے وہ میں دکھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ کیسے جانا کیسے ہے، کیونکہ وہ آن دی اسپاٹ کھڑا ہو کے آپ کو یہ پتہ ہی نہ چلے کہ ہم آئے کہاں سے ہیں، تو آپ ڈرون اڑا دوں، میں ڈرون اڑا کے یہ دیکھیں یہ اسٹریٹ کٹ گئی ہیں اور بس آپ فوراً سے پلاٹ خرید لو۔ ایسا نہیں، ایسا نہیں چلے گا۔ میری جو ویڈیو ہوگی وہ آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن دے گی۔ یہ سامنے آپ کو اگر دکھ رہا ہو، کوئی ٹریفک چلتے ہوئے دکھ رہی ہو، تو یہ موٹر وے ہے M2 جو لاہور کی طرف جا رہی ہے۔ ابھی ہم بالکل اس کے ساتھ پیرالل چلیں گے، اور یہ رنگ روڈ کا پیچ ہے، شاید ادھر انٹرچینج بنے یا وہ سامنے انٹرچینج ہمارے رائٹ پہ جو ہے اسی کو جہاں سے ہم لوگ چڑھے تھے اسی کو کنیکٹ کریں گے۔ اور فیصل ٹاؤن کا یہ رقبہ تو بالکل قریب ہی ہے، اس کے بورڈز وغیرہ لگے ہوئے ہیں، پر بہرحال اب ان کو فیصل ٹاؤن کو اپروچ ملتی ہے کہ نہیں رنگ روڈ سے، یہ ایک بڑا کویسچن مارک ہے۔ کیونکہ اگر آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہو تو فیصل ہلز، فیصل ٹاؤن 2 کی میں بات کر رہا ہوں، اور فیصل ہلز کا بھی جب پروجیکٹ آیا تھا تو اس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ اس کو انٹرچینج ملے گا اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، پر نہ کوئی انٹرچینج ملا، نہ کوئی ابھی تک کوئی کہانی ہے۔ B17 کو مل جائے گا یا اس کو مل جائے گا، تو دونوں کو کسی کو ابھی تک انٹرچینج نہ مل پایا ہے اور نہ ملنے کے کوئی امکانات ہیں، کیونکہ اس طرف سے بالکل خاموشی ہو گئی ہے۔ ابھی ایسا کوئی وہ نہیں ہے کہ کوئی وہ ہو کہ بس مل جائے گا انٹرچینج وغیرہ۔ اچھا دوستوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے موٹر وے کا برج ہے اور اس کے پیرالل ہم لوگ چل رہے ہیں۔ ایک گاؤں سا بھی آ گیا ہے، بہرحال یہ تو خیر عارضی سا راستہ ہے، میرے خیال سے پکا ان کو امید ہے، اللہ سے اچھے کی امید رکھنی چاہیے، ان کو انٹرنس وغیرہ مل جائے گی رنگ روڈ سے۔ یہ سامنے جو کٹنگ وغیرہ ہو رہی ہے تو یہ اسی کا فیصل ٹاؤن 2 کا ایریا ہے، یہ جو کٹی ہوئی جگہ آپ کو مل رہی ہے۔
اور یہ ایز پر مائی نالج یہ میرے خیال سے اس کا جو او بلاک ہے اس کی کہانی ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں اس کو. اچھا او بلاک کی کمپیریزن میں کر رہا تھا پرائسز کی. وہ تھوڑا سا روڈ کافی خراب تھی تو ادھر مجھے ویڈیو بند کرنی پڑی. او بلاک میں جو پلاٹ ہے 2790 کا جب دے رہے ہیں کیش پیمنٹ پہ، تو فیصل ہلز کے ساتھ اگر ہم اس کا کمپیریزن کر لیں تو فیصل ہلز میں اس ٹائم 27-28 لاکھ روپے سے لے کے تو 55 لاکھ روپے تک ڈپینڈ کرتا ہے باقی بلاکس میں. سارے بلاکس میں جیسے اے بلاک ہو گیا، ایگزیکٹو ہو گیا، بی بلاک ہو گیا اور سی بلاک. تو یہ 5 مرلے کی میں کمپیریزن کر رہا ہوں. تو اگر سی بلاک میں آپ کو آن دی اسپاٹ 27-28 لاکھ روپے میں آپ کو پلاٹ مل جاتا ہے، اس پہ آپ کل گھر بنانا شروع کر دیں. بہرحال ادھر بھی ابھی آپ گھر نہیں بنا سکتے کیونکہ سیکیورٹی کا ایسا اچھا وہ نہیں ہوگا میرے خیال سے. ابھی رہنے کے قابل وہ ایریا نہیں ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فیصل ٹاؤن 2 کا. تو بہرحال میرے حساب سے ادھر پرچیزنگ او بلاک میں اگر آپ لوگ کرو گے کیش پیمنٹ پہ اور 27,90,000 میں، تو میرے خیال سے تھوڑا سا وہ رانگ انویسٹمنٹ ہوگی آپ کی. بہرحال ہو سکتا ہے اچھا ڈیسیجن بھی ہو. یہ مجھے لگتا ہے او بلاک کا ایریا ہے پورا یہ سارا. اور یہ موٹر وے ساتھ ساتھ چل رہی ہے کیونکہ اس کی اٹریکشن دی جا رہی ہے کہ او بلاک جو ہے موٹر وے کے بالکل پیرالل اور ساتھ میں چل رہا ہے. اچھا اس کی پرائسز ویسے تو سمجھیں گے بس مناسب ہی ہے انسٹالمنٹ کے حساب سے. یہ آپ دیکھیں یہ کھڈے بھی فل ہوں گے تو ادھر بھی لوگوں کے جو پلاٹس آئیں گے تو وہ تو پتہ نہیں یہ کیا ہے. یہ کھڈا ہے بالکل، ہاں نالا جا رہا ہے. یہ فلنگ نالے کے ساتھ ساتھ فلنگ وغیرہ ہو رہی ہے ابھی. تو یہ ٹھیک ہے، سوسائٹیز میں چلتا ہے ایسا. کہیں پہ ہائٹڈ جگہ ہوگی، کب کہیں پہ فلنگ کا ایریا آ جائے گا. ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں، ملا جلا کام چلتا رہتا ہے. یہ فیصل ٹاؤن 2 کا ایریا ہے زیڈ ایم کے پروجیکٹ کا. اچھا پرائسز اگر اس کی تھوڑی سی مناسب کر دی جاتی نا تو بہتر ہوتا. ہاں ٹائم اس میں ابھی لگے گا، کافی ٹائم ہے اس میں ڈیولپمنٹ میں، کیونکہ یہ تو ابھی ایک بلاک میں آپ کو دکھا رہا ہوں نا. اے بلاک جو ہے مشینری وغیرہ وہ کھڑی ہوئی ہے، پر رمضان کی وجہ سے شاید عید کی وجہ سے بھی کام ابھی ادھر کا بند لگا پڑا ہوا ہے. یہ سارا ایریا جو ہے، اچھا یہ پروجیکٹ جو ہے نا اس ٹائم میرے خیال سے اس میں جو ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے، ڈیولپمنٹ مینز یہ کہ کچھ نہ کچھ کام شروع ہو چکا ہے، تو وہ میرے خیال سے وقتی طور پہ یہ کوئی 25 سے 30 ہزار کنال کا یا ہو سکتا ہے زیادہ بھی. پر فیوچر میں یہ پروجیکٹ جو ہے، کیونکہ اس کے میپ پہ جو پلاٹ دیے گئے ہیں تو 70,000 پلاٹ ہیں اس کے میپ پہ. اور یہ ایریا ہوگا تقریباً میرے خیال سے کم و بیش اگر میں غلط نہ ہوں تو تقریباً 1 لاکھ کنال تک یہ سوسائٹی جا سکتی ہے. تو بہرحال اس کو آپ سوسائٹی نہیں کہہ سکتے، اس کو ایک شہر کہہ سکتے ہیں کیونکہ اس کے ساتھ بلو ورلڈ سٹی بھی قریب قریب ہی ہے. اور میں نے انٹرو میں پارک ویو سٹی کہا تھا، پارک ویو سٹی نہیں، کیپٹل سمارٹ سٹی، وہ بھی اس کے قریب قریب ہے. اس کا انٹرچینج بھی بن چکا ہے. گندھارا جو ہے ٹی ایچ اے گندھارا فیز 9 بھی اس کو کہہ سکتے ہیں، وہ بھی اپنا کیپٹل سمارٹ سٹی کے قریب قریب ہے. تو یہ ایک حساب سے ایک بہت الگ اور منفرد سا ایک شہر، کیونکہ لوگ کہتے ہیں نا اسلام آباد، تو اسلام آباد ہم اس کو نہیں کہہ سکتے. یہ اپنے آپ کو بھی دھوکہ دینے والی بات ہے اور لوگوں کو بھی دھوکہ دینے والی بات ہے، کیونکہ آلریڈی یہ جو ہے نا آر ڈی اے سے اپرووڈ جو بھی چیز ہوگا ابھی اپروو الحمدللہ اس کا تو سننا ہے کہ ہونے والا ہے فیصل ٹاؤن 2 کا. پر بلو ورلڈ سٹی کی ابھی تک کوئی اپروول ایسی کوئی کہانی نہیں ہے.
تو इसकी भी अभी तक अप्रूवल्स कंफर्म, जो अप्रूवल्स हैं वो अभी तक कोई नहीं है. फ्यूचर में हो सकता है कोई 4-6 महीने तक सुनने में आए कि चौधरी मजीद साहब को खुशखबरी देंगे. पर जब खुशखबरी होगी तो फिर हम लोग भी आपको खुशखबरी दे देंगे कि ये हो गई है अप्रूवल्स वगैरह. ठीक है, आप आरडीए की वेबसाइट पे जाके आप खुद ही भी चेक कर सकते हो. माशाल्लाह, देखे जो बंदा प्रॉपर्टी खरीदता है तो वो थोड़ा बहुत सियाना होता है. अगर उसका सियाना तो कोई बेटा बेटी कोई बच्चा उनका पढ़ा लिखा होगा तो वो मतलब है वेबसाइट को जानते होंगे. आरडीए की वेबसाइट पे आप जाके किसी भी सोसाइटी की खुद ही देख सकते हैं. हमारे कहने पे या किसी के कहने पे आप ना चलो, आप खुद ही जाके देखो वेबसाइट पे कि क्या स्टेटस पड़ा हुआ है जिस सोसाइटी का आप देखना चाहो. रोड बड़ी खराब है. ये तो खैर आरजी सी एक रोड है. रिंग रोड पे काम काफी तेजी से चल रहा है. अच्छा, इसका जो आपका अगर कोई वो हो ना, आप भी कोई मशवरा अगर हमें देना चाहें, क्योंकि मेरा मेरे ख्याल में इसमें टाइम लगेगा और काफी अच्छा खासा टाइम लगेगा. तो आप कमेंट्स में बताइएगा कि कितना टाइम लग सकता है. मेरे ख्याल में तो काफी टाइम लग जाना है. हो सकता है कोई 15 से 20 साल लग जाने हैं. तो आप लोगों ने हमें कमेंट्स में लाजमी बताना है कि आपके ख्याल में कितना टाइम लगेगा और आपके ख्याल में इसकी कीमतें क्या होनी चाहिए. तो ये आपने लाजमी कमेंट्स में हमें बताना है, क्योंकि मैंने तो अपनी वो दे दी है कि मेरे ख्याल से कीमतें थोड़ी सी मुनासिब होनी चाहिए थी, क्योंकि 27-28 लाख या 30 लाख रुपए में इधर प्लॉट अभी समझ में नहीं आता. गो के ये ऑल ड्यूज क्लियर है, मतलब इसमें सारी चीजें पेड है, कोई डेवलपमेंट चार्जेस इसमें हिडन चार्जेस कोई नहीं है. ओ ब्लॉक के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ. अच्छा, इसमें कमर्शियल्स वगैरह की बुकिंग भी चल रही है. तो वैसे बहरहाल हम इसके मतलब डील भी इसको करते हैं अगर आप अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक. हम आपको फोर्स नहीं करेंगे. अगर आप अपना कोई कमर्शियल वगैरह लेना चाह रहे हैं तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे या कमेंट्स में हमें बता दें, या व्हाट्सएप नंबर पे तो हम आपको खुद ही राब्ता कर लेंगे. अगर कॉल अटेंड ना हो पाए तो अपने वॉइस नोट छोड़ दिया करें व्हाट्सएप नंबर पे. तो दूसरा, अगर कॉल भी करते हैं तो थोड़ा सा टाइमिंग को मलूज़े खातिर रख के कॉल कर लिया करें. अभी तो खैर ईद की छुट्टियां हो रही हैं तो 2-3 दिन तो हम अवेलेबल नहीं होंगे. तो उसके बाद ईद के चौथे पांचवें दिन तक फिर आप कॉल कर सकते हैं. हाँ, इस दौरान ईद की छुट्टियों में आप वॉइस नोट भी छोड़ दें अपना व्हाट्सएप पे, तो हम जवाब दे देंगे कन्वीनियंस के मुताबिक. बाकी ये है कि लोकेशन नो डाउट इसकी अच्छी है. फ्यूचर फ्यूचर इसका बहुत अच्छा है. बाकी एक चौधरी मजीद साहब और जो इनका वो है जेड एम इंटरनेशनल, तो उसकी क्रेडिबिलिटी अच्छी है. मतलब ऐसा नहीं है कि कोई पुराना जो ट्रैक रिकॉर्ड आप किसी बंदे का देखते हो तो वो काफी अच्छा है. हाँ, वो एक प्रोजेक्ट में थोड़ा सा इनका थोड़ा सा वो इनकी क्रेडिबिलिटी को थोड़ा सा हल्का सा एक झटका लगा है. पर फंस जाता है इंसान. देखें कहीं इतने बड़े प्रोजेक्ट्स में इतनी चीजों में थोड़ा बहुत वो तो होता है, आप कह सकते हो उसको कि कहीं ना कहीं बंदे को जमीन की प्रॉब्लम हो जाती है. बहरहाल वो भी सोल्यूशन उसका हो ही जाना है, कभी ना कभी हो ही जाना है. ऐसा नहीं है कि वो बस सारी जिंदगी के लिए लोग ऐसे ही रह जाएंगे. हाँ, ये ट्रैवलिंग टाइम और ये चीजें आप देख लीजिएगा कि ये अगर आप लोगों को अफोर्डेबल है कि आपको आना जाना, अगर आप घर के लिए प्लॉट और अगर आप सरमायाकारी भी करना चाह रहे हो तो खैर सरमायाकारी के लिए तो बेहतरीन है. अभी फिलहाल थोड़ा सा रियल एस्टेट का बिजनेस जो है वो डाउन चल रहा है, पर हो सकता है फ्यूचर में साल 2 साल 3 साल या 4 साल बाद फिर कोई प्रॉपर्टी में रियल एस्टेट में बूम वगैरह आ जाए. तो बहरहाल अगर आपने कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए या कोई चीज़ आपने सेल परचेज करनी है तो हमसे ज़रूर एक दफ़ा रब्ता कीजिएगा. अच्छा, तो दोस्तों ये हमारा एक छोटा सा और मुफस्सिल सा रिव्यू था. छोटा तो नहीं था, अच्छा खासा, क्योंकि हम इस्लामाबाद 0 पॉइंट से चले और इधर तक आए. सारा एक एक
मरहला आपको दिखाया, एक एक चीज आपको दिखाई। तो बाकी अगर किसी और जगह की वीडियो वगैरह आप लोग देखना चाह रहे हो, किसी और जगह का विजिट करना चाह रहे हो, तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप राब्ता कीजिएगा। कमेंट्स में बता दीजिएगा। कमेंट्स ये होता है कि हम लोगों की टीम या मैं खुद ही भी देखता हूँ उनमें, तो वो काफी मतलब मैं उसका अच्छी तरीके से जायजा ले सकूंगा कि कौन सी जगह आपको दिखाना चाहिए या नहीं दिखानी चाहिए। आप लोगों के कमेंट्स में आएंगी चीजें तो हमारी नॉलेज में इजाफा होगा। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी कर लिया करें। तो अब हम इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।